जय नाज़रीन, आज आपको दिखाऊंगा लतीफ़ खोसा की बातचीत। इमरान खान की तारीफ आसिफ जरदारी के मुंह पर कर दी। आप देखें और सुनें लतीफ़ खोसा की अपनी ज़बानी। और एक और सवाल किया गया हमारे नुमाइंदे ने कि मियाँ साहब क्या वापस आ रहे हैं, और शहबाज शरीफ जो यहाँ पर जो पाकिस्तान आए थे और दूसरे दिन वापस फ़्लाइट पकड़ के लंदन भागे जूतियाँ छोड़कर, उसका क्या रीज़न था? उसका भी जवाब लतीफ़ खोसा ने बहुत अच्छा दिया है। और तीसरा सवाल जो पूछा गया हमारे नुमाइंदे ने कि लतीफ़ खोसा साहब क्या पीपल्स पार्टी ने आपकी रुकनीत मुअत्तल कर दी है, उसका भी लतीफ़ खोसा साहब ने क्या जवाब दिया है, आए देखते हैं। बताइएगा, आप बड़ी दफ़ा कह चुके हैं कि जो इमरान खान है वो खुमैनी बन के उभर रहा है। क्या आज साफ कर दें, बड़ा लीडर जरदारी साहब है या इमरान खान है? देखिए, ये मौजने वाली बात तो है नहीं। अवामी पजीराई, इस वक्त आप गली में चले जाएं किसी पर, आपको पता चल जाएगा। खोसा साहब ये बताइएगा, अवामी बातें हो रही हैं तो मेरी जाती बात पे आप। खोसा साहब ये बताइएगा कि अगर इमरान खान दोबारा वजीर आजम बन जाते हैं, हुकूमत आ जाती है, तो क्या आप कोई वजारत लेना पसंद करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे? वाह सुभान अल्लाह, वजीर से ज्यादा मैं बड़े ओहदों पर रहा हूँ। गवर्नर इनसे बहुत बड़ा ओहदा होता है भाई, मैं ओहदों के लिए नहीं कर रहा। और दूसरी बात ये, इमरान खान वजीर आजम बने ही बने, उसको कोई रोक नहीं सकता है। ये जो अवामी पजीराई है इसको कोई रोक नहीं सकता। एक बात, और दूसरी बात है ना, मेरी वजारत का भूल जाओ। मेरी वजारत ना मैं इंटरेस्टेड हूँ, ना मैंने वजारत के लिए किसी लालच के लिए किया है। मैं पाकिस्तान के लिए खड़ा हूँ, आइन की बालादस्ती के लिए। अगर खान साहब घर आकर आपको इन्वाइट करते हैं? यार अभी तो मुझे जरा एंजॉय करने दो ये वकालत का फेज जो है। अभी तो मैं इरादा है आपका पीटीआई में शमूलियत का? नहीं, आगे कुछ भी हो सकता है, लेकिन सवाल ये है कि मैं कौम और मुल्क के लिए पहली मेरी तरजीह है आइन पर अमलदारी की जाए, रूल ऑफ लॉ होना चाहिए इस मुल्क में। जमहूर को हक दो, जमहूर को, अवाम को हक दो। ये अवाम का हक है इस्तेहकाक है, वो किसको वजीर आज़म बनाते हैं। सवाल नहीं करेंगे, लेकिन ये जो है ना, आपकी पार्टी रुकनीत खत्म की जा रही है, पर्सनली नहीं कर रहा सर। जरदारी साहब खामोश है, आपके ऊपर कुछ कमेंट नहीं करे। एक तो ये है कि मेरी पार्टी रुकनीत किसी ने खत्म नहीं की है। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी जो रानी शहीद बेनजीर भुट्टो की दी हुई थी, उसको कहते हैं बकौल नैयर बुखारी के मुअत्तल किया गया। ये कुछ भी नहीं कर सकता, ये बीबी की दी हुई जो है। और वो चार रानी की मेंबरशिप जो अभी तक मुअत्तल नहीं हुई, वो जुल्फकार अली भुट्टो की दी हुई है, बाबा शहीद के हाथ की दी हुई है, वो भी कोई खत्म नहीं कर सकता। और आर्टिकल 17 में ये लिखा हुआ है, ये मेरा हर शहरी का इस्तेहकाक है वो पार्टी बनाए। वो पार्टी उसे नहीं निकाल सकती, वो खुद चाहे तो वो पार्टी से निकल सकता है या वो इख्तलाफ कर सकता है। तो इसलिए ये बड़ी छोटी बातें हैं, कानून कोई पढ़ता नहीं है। नैयर बुखारी ने पढ़ा है, पहले ये आइन मैंने दर्ज करवाया, ये पीपल्स पार्टी ने पढ़ा है उसने। कभी वो रोक सकता है कि क्यों इमरान खान की वकालत क्यों कर रहे हो? ये कोई रोक सकता है? दुनिया का बंदा ये इल्जाम लगा सकता है? ये पार्टी देखें, वकील जो है, जाहिर है कि उसकी वकालत, अगर वो पार्टी का वकील है तो और बात है। मैं कोई पार्टी के पेरोल पर हूँ, किसी और को पार्टी ने वकील बनाया होगा। लतीफ़ खोसे को अल्हम्दुलिल्लाह किसी पार्टी ने वकील नहीं बनाया, लेकिन आप सारे जानते हैं। जो पीपल्स पार्टी के वर्कर्स हैं वो ये गिला करते हैं कि आप बजाय इसके कि ये कहें कि बिलावल वजीर आजम बनेगा, बार बार यही कहते हैं कि इमरान खान वजीर आजम बने जा रहे हैं। हो सकता है इस वजह से वो आपसे नाराज हो, गिले शिकवे कर रहे हो। देखें, बिलावल मैं कहता हूँ, चाहता हूँ, बीबी का बेटा है, नवासा है उसका, लेकिन बिलावल अवाम की ताकत से बने, पावर पॉलिटिक्स से ना बने। पीपल्स पॉलिटिक्स जो है, भुट्टो ने पीपल्स सैलाब था उसके साथ, जो है बेनजीर भुट्टो अवाम की ताकत से बनी थी। बिलावल के पास इस वक्त सैलाब, और भाई इस वक्त पावर पॉलिटिक्स हो रही है। पावर पॉलिटिक्स में पहले था इलेक्टेबल्स का, भुट्टो ने इलेक्टेबल्स को जीरो कर दिया था, जिसको खंबे को भी टिकट दी थी तो हुआ। अब इमरान खान ने जीरो कर दिया इन इलेक्टेबल्स को। ये जो तरीन की पार्टी है या ये अलीम खान की पार्टी है, इनकी अगर जूते ना मारे लोग, जमानतें ना जब्त हो इनकी, तो जो मर्जी मुझे आप सजा देना। इसलिए ये जो है पावर पॉलिटिक्स में इलेक्टेबल्स जब खत्म हो गए, तो फिर आप उनको देख रहे हैं जो फरिश्ते हैं। फिर इस तरह मैं वजीर, इस तरह किसी के कंधों पर चढ़ के आने पे मैं किसी को वजीर आजम नहीं एक्सेप्ट करता। सर बताइएगा, आप बड़ी दफा कह चुके हैं कि जो इमरान खान है वो खुमैनी बन के उभर रहा है। क्या आज साफ कर दें, बड़ा लीडर जरदारी साहब है या इमरान खान है? देखिए, ये मौजने वाली बात तो है नहीं। अवामी पजीराई, इस वक्त आप गली में चले जाएं किसी पर,
آپ کو پتہ چل جائے گا. میں نے زرداری صاحب اور بلاول کے ساتھ میری میٹنگ ہوئی تھی 1.5-2 مہینے پہلے. تو میں نے کہا جی کیا آپ کو وہی کہوں ایک زرداری سب پہ باری, اگلی باری پھر جو آپ کے خوش آمدی 24 گھنٹے آپ کو کہتے ہیں, یہ سچ بتاؤں. میں نے کہا باہر نکلے, من کی لوگ گالیاں دے رہے ہیں. او بھائی کس دنیا میں رہتے ہو؟ باہر تو نکلو ذرا. پی ڈی ایم کی حکومت کو جو لوگ گالیاں دے رہے ہیں, آپ پر مہنگائی کا کوئی اثر نہیں ہوا. آپ بجلی کے بل خوشی سے دے رہے ہو. آپ اپنی جو ہے گاڑی ہے یا موٹر سائیکل ہے جو بھی ہے, آپ پیٹرول پمپ پہ جاتے ہوئے آپ کو خوف نہیں آتا؟ آپ کو جو تباہ حالی پہ ملک کو کھڑا کر دیا ہے, اب اس کے بعد کوئی رہ گیا ہے پی ڈی ایم کے پاس کوئی بیانیہ عوام کے پاس جانے کا؟ یہ جا سکتے ہیں عوام کے پاس ووٹ مانگنے کے لیے. سو کس زمانے کا, کس دنیا میں موازنہ کر رہے ہو؟ ایک دفعہ تو یہ چڑھ کے بولے گا, بعد میں دیکھا جائے گا کہ کس طرح سے کون سیاست کرتا ہے اور عوام کس کو پذیرائی دیتی ہے. روزہ صاحب, نواز شریف آ رہے ہیں اور ڈرون سجایا جا رہا ہے, پھر بیانیہ بنایا جا رہا ہے, تو کیا کہتے ہیں؟ مجھے تو نہیں پتا ہے. عید میلاد النبی ضرور آ رہی ہے, اس کے لیے تو میں نے دیکھا ہے جھنڈیاں بھی ہیں اور سارے کچھ بلڈنگ بھی سج رہی ہیں. لیکن ایک مجھے بتائے, ایک مفرور سزا یافتہ مجرم کے خلاف کوئی پاگل ہی ہوگا جو اس طرح سے سجاوٹ کرے گا یا اعلانات کرے گا کہ وہ آ رہے ہیں. پتہ ہے آپ کو کہ کسی جو ہے سزا یافتہ کو یا جس کے وارنٹ نکلے ہوں بلا ضمانت, اس کو پناہ دینا بھی جرم ہے. 216 ذرا تعزیرات پاکستان پڑھ لیں. بھائی صاحب جو اس کو جہاز میں لے کر آئیں گے وہ بھی اندر ہوں گے, اور گھر میں رکھے گا وہ بھی اندر ہوگا. 216 یہ ہے قانون آپ کا. اطلاق کریں نا, کہتے ہیں نا لیول پلینگ فیلڈ اور سبھی کو جو ہے قانون برابر ہونا چاہیے, تو برابر کریں. ایک عام آدمی کا تو گھر پہ جب کوئی مفرور جا کے رکتا ہے اس کے سارے گھر کو اٹھا لیتے ہو, ریڈ مار کے اس کی عورتیں, اس کے بچے, اس کے گھر کے افراد, اور ان کو تو 216 میں اندر کر کے ان کو سزا بھی کرواتے ہو کہ انہوں نے پناہ دی ہے ایک مفرور کو. تو یہاں تو ایک سزا یافتہ عدالتی مفرور ہے. کس چیز کی آپ بات کر رہے ہو؟ ایک تو جو ہے اگر اس نے آنا ہوتا تو 16 مہینے بھائی صاحب کی حکومت رہی ہے وہ آ جاتا. اور یہ جو لالی پاپ دیا ہے نا شہباز شریف نے, اپنے تو اس نے کیسز سارے 16 مہینے میں ختم کر لیے. اپنی کہنا نہیں چاہیے کلثوم نواز صاحبہ کے, حمزہ شریف شہباز کے, سلمان شہباز کے, اپنے تو سارے خاندان کے ٹبر کے کیسز اس نے ختم کروا لیے. بھائی صاحب کے تو نہیں کروایا, ایک کیس بھی بھائی صاحب کا نہیں کروایا ختم. آپ کو نیت نہیں نظر آ رہی. اور پھر جب ماشاءاللہ چھٹی رخصتی کی ہے 16 مہینے کے بعد, تو پھر فرما گئے ہیں کہ میں تو 30 سال سے جو ہے ان کی آنکھوں کا تارا ہوں. پھر ان کو پیغام دیا کہ میں ہی ہوں. اور پھر جب لندن جاتا ہے اور بیانیہ آتا ہے کہ نہیں چھوڑوں گا, نواز شریف کہتا ہے نہ باجوے کو چھوڑوں گا, نہ فیض کو چھوڑوں گا, نہ بابا رحمتے صاحب کا چیف جسٹس کو چھوڑوں گا, نہ کوسے کو چھوڑوں گا, اور نہ ہی ایک سٹنگ چیف جج ہے سپریم کورٹ کا اس کو چھوڑوں گا. اور واپس جب بھائی صاحب تشریف لاتے ہیں تو یہاں ان کو بڑے آرام سے ایک پیغام ملتا ہے کہ جاؤ اس کو بتا دو ہم تو اپنا مردہ کی بھی جو ہے, مرے ہوئے کا بھی ہم اپنا دفاع کرتے ہیں. تمہیں جرت کیسے ہوئی یہ کہنے کی, ان کے نام لے کر کرنے کی. تو بھائی صاحب واپس تشریف لے گئے اور بڑے بھائی صاحب کو کہا کہ آپ بیانیے کو جو ہے یہ بدلیں. اب یہ اس انداز سے آپ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف واپس آئے گا؟ اچھا, شہباز شریف منع کرنے گیا اسے, اور نہ مریم کا کوئی فیوچر ہے نہ نواز شریف کا ہے. آئیں گے تو اڈیالہ جیل جائیں گے. البتہ لوگ تو پاکستان کا کوئی اس کو سواگت نہیں کرے گا, جیل کے قیدی ضرور ان کو جو ہے سواگت کریں گے. اب وہ کس طرح کرتے ہیں, چور چور کے نعرے مار کے کرتے ہیں یا ان کو جو ہے ویلکم کرتے ہیں, یہ میں آپ پہ چھوڑتا ہوں.